पागलपन कोई चीज़ नहीं होती है। जिस तरह एक साइंसी बीमारी होती है ब्लड प्रेशर, शुगर, इसी तरह नफ्सियात की बीमारियां होती हैं। और एक बात मैंने आपको ज़रूर क्लियर करनी है। जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर फ़ायज़ा अतर है। मैं माहिर नफ्सियात हूँ और लाहौर जनरल हॉस्पिटल की शोबा नफ्सियात की हेड हूँ। मुझे इस शोबे से तकरीबन 20 साल से ज़्यादा अरसा हो गया वाबस्ता हुए हुए। और जैसे आप लोगों को पता भी है, आजकल जो हालात हैं, इतने ज़्यादा स्ट्रेस है लाइफ में कि जो नफ्सियाती बीमारियाँ हैं ये बहुत ज़्यादा हो गई हैं एज़ कम्पेयर टू जो पहले होता था। तो इसके लिए हमने ये आपका मालिज के प्लेटफॉर्म से कुछ हमने कहा था कि आप लोगों को मालूमाती कुछ वीडियोस हम भेजें, बताएं मुख्तलिफ नफ्सियाती बीमारियों के बारे में, ताकि जो इनके बारे में हमारे जहन में कुछ ऐसी बातें हैं कि जो हमें लगता है कि सही नहीं है। जिस तरह कि ये कहा जाता है अक्सर कि जी नफ्सियाती बीमारियां ये पागलपन है। तो पागलपन कोई चीज़ नहीं होती है। जिस तरह एक साइंसी बीमारी होती है ब्लड प्रेशर, शुगर, इसी तरह नफ्सियात की बीमारियां होती हैं। और एक बात मैंने आपको ज़रूर क्लियर करनी है। जिस तरह हम कहते हैं कि जी सांस की बीमारियां हैं, मुख्तलिफ तरह की हैं, दिल की बीमारियां मुख्तलिफ तरह की हैं, मैदे की बीमारियां बहुत ज़्यादा हैं। इसी तरह जो नफ्सियाती बीमारियां एक बीमारी नहीं है, मुख्तलिफ बीमारियां हैं और इनका इलाज भी मुख्तलिफ है, इलामात भी मुख्तलिफ हैं। आज मैं आपसे बात करूंगी मूड की तब्दीली की बीमारी, जिसको हम मूड डिसऑर्डर कहते हैं, जिसमें कि सबसे ज़्यादा जो हमारा मूड चेंज होता है माहौल को देख के, परेशानियों के साथ, वो डिप्रेशन होता है। अच्छा, जैसे मैंने पहले भी आपसे वीडियो में बात की थी कि जो एक डिप्रेशन है, एक फीलिंग है, इसको हम बीमारी नहीं कहते। कोई हमारे प्यारे किसी की डेथ हो जाती है, कोई हमारा नुकसान हो जाता है, हमें लो फील होता है, उदास होते हैं, परेशान होते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हम डॉक्टर के पास जाएं, साइकेट्रिस्ट के पास जाएं, इलाज करवाएं, क्योंकि ये वक्ती एक हमारी फीलिंग है, रद्द अमल है और वक्त के साथ बेहतर हो जाता है। लेकिन अगर यही फीलिंग हमारी बहुत देर तक, 2 हफ्ते से ज़्यादा रहे और इसमें इतना ज़्यादा हमारा जो रोज़मर्रा की काम की रूटीन है, हमारे रिलेशन है, वो इफेक्ट हो, तो इसका मतलब है ये बीमारी है। अच्छा, अब डिप्रेशन जो है एक उर्फ़ आम ज़ुबान पे चढ़ गया है कि जिसको ज़रा कोई स्ट्रेस होता है वो कहते हैं जी हमें डिप्रेशन है। डिप्रेशन की ख़ास इलामात होती हैं, ख़ास वजूहात होती हैं। आज हम इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं वजूहात क्या हैं डिप्रेशन की। जिस तरह पहले मेरी पिछली वीडियो में अगर आप लोगों ने देखा हो, मैंने एंग्जाइटी की वजूहात के बारे में बात की थी और ये बताया था कि हमारे दिमाग में मुख्तलिफ केमिकल हैं जो हर तरह की सोच को, हमारे रिएक्शंस को कंट्रोल करते हैं। और जब ये केमिकल ऊपर नीचे हो जाए तो कोई ना कोई हमें जो है ना, इस तरह की जो हमारी फीलिंग है वो ज़्यादा हो जाती है। डिप्रेशन भी कुछ दिमाग के केमिकल हैं, वो उनका तवाज़ुन ख़राब हो जाए, जिन्हें हम सेरोटोनिन कहते हैं और एपिनेफ्रिन कहते हैं, उनकी वजह से होती है। नंबर 2, ये मोरसी होती है। अगर हमारी फैमिली में कहीं ये मरीज़ डिप्रेशन का है तो ज़्यादा चांस है कि हमें इस बीमारी के हमसे मुतासिर हो सकते हैं। वालिदैन में से किसी एक को है तो 8% चांस है कि औलाद में भी ये आएगी बीमारी। अच्छा, एक तो ये हो गया कि ये केमिकल की है, दूसरा ये है कि ये मोरसी है, तीसरा इसमें ये होता है कि कुछ हालात ऐसे होते हैं, परेशानियां हैं जो मुसलसल रहती हैं और जिसकी वजह से ये हमें ये बीमारी जो होती है उसका सामना करना पड़ जाता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि हमारी शख्सियत, इस पे पहले भी बात हुई थी कि कुछ शख्सियतें ऐसी होती हैं कि जो जिन्हें हम कहते हैं कि वो बहुत कामिल परस्त या परफेक्शनिस्ट होती हैं और वो हमेशा, जो हम में से कई ऐसे होते हैं जो हम गलत या सही ढूंढते हैं लोगों में, ब्लैक एंड वाइट हमारी थिंकिंग है। हम दरमियान का जो एरिया है, ग्रे एरिया, उसको हम नहीं देखते हैं कि जी कोई यहाँ चीज़ सही है या गलत है। ये नहीं हो सकता कि कुछ थोड़ा सा चीज़ गलत है, कुछ उसमें बेहतरी भी है। जब हमारी ऐसी शख्सियत हो तो फिर हमारा ज़्यादा चांस है कि हम इस बीमारी में माइल हो सकते हैं। इसके अलावा आजकल जिस तरह एक नौजवान नस्ल है ड्रग्स, मंशियात, शराब नोशी वगैरह में इन्वॉल्व है, तो वो भी हमें डिप्रेशन की तरफ ले जाता है। अच्छा, ये चीज़ें हैं। इसके अलावा एक और चीज़ ये है कि बहुत मुख्तलिफ जो मेडिकल बीमारियां हैं, जिस तरह थायराइड की बीमारी होती है और शुगर की है, हेपेटाइटिस की है, इन बीमारियों के साथ भी डिप्रेशन होने का चांस ज़्यादा है। और बहुत सारी अद्वियात इन बीमारियों की जो हैं वो भी डिप्रेशन करती हैं। जिस तरह हेपेटाइटिस की अद्वियात हैं, टीबी की अद्वियात हैं, स्टीरॉयड्स हैं, ये भी डिप्रेशन की तरफ लेके जाते हैं। चलें, ये तो छोटी सी एक बात हो गई उनकी वजूहात की। अब हम बात करते हैं कि इलामात क्या हैं। हर दिमागी बीमारी डिप्रेशन नहीं है, इसकी ख़ास इलामात हैं। जैसा कि ये लफ्ज़ बताता है कि उदासी हो जाना, और आम उदासी नहीं, हद से ज़्यादा उदासी हो जाना, हमें लगना कि आगे ज़िंदगी ख़त्म हो गई है, कुछ नज़र ना आना,
رونے کو دل جانا، بار بار روتے رہنا اور پریشان ہونا، کام کرنے کی صلاحیت ہماری متاثر ہو جانا، چھوٹا سا کام بھی ہمیں اتنا مشکل لگنا کہ ہمیں لگنا کہ انگلی ہلانا بھی مشکل ہے، قوت فیصلہ بہت متاثر ہو جانا، لوگوں سے ملنے جلنے کو دل نہ کرنا، اپنا خیال رکھنے کو ہمارا بالکل دل نہ چلنا، ہم دل چاہنا کہ ایک الگ کمرے میں بیٹھے رہیں، پڑھائی میں کسی اور چیز میں ہماری جو ہے وہ توجہ بالکل ختم ہو جانا، زندگی سے بیزاری ہو جانا، اور کئی دفعہ تو جب ایکسٹریم کیس ہوتے ہیں تو زندگی ختم کرنے کی خواہش بھی پیدا ہوتی ہے اور ہم کوشش بھی کرتے ہیں، جسے ہم سوئسائڈ ٹینڈنسی بھی کہتے ہیں۔ تو اس میں ہمیں پھر مریض پہ خاص توجہ دینی ہے۔ یہ موٹی موٹی علامات میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ اگر ہم کبھی، آپ لوگ کبھی یہ محسوس کریں یا آپ کے پیارے جو ہیں، رشتہ دار ہیں، آس پاس کے لوگ ہیں، ان میں آپ یہ فیلنگ دیکھیں تو فوراً سائیکیٹرسٹ کے پاس آئیں، دیر نہ کریں۔ یہ نہ کہیں کہ جی یہ کوئی ان کی شخصیت کی کمزوری ہے یا کسی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے، بلکہ یہ کہ ایک سائنسی بیماری ہے اور اس میں ادویات کی ضرورت ہے۔ اچھا، اب ہم آتے ہیں ڈپریشن کے علاج کے بارے میں۔ علاج اس کا پہلے بات ہوئی تھی 2 طرح سے ہوتا ہے، ادویات سے ہوگا اور باتوں سے ہوگا۔ باتوں کے ذریعے سائیکالوجسٹ ہوتی ہیں، ہماری ساتھی ہوتی ہیں، وہ ان کا علاج کرتے ہیں۔ سب سے پہلے اگر آپ کو مریض میں یہ ساری تبدیلیاں آ رہی ہیں تو آپ نے ایک سائیکیٹرسٹ سے رابطہ کرنا ہے، پھر وہ ان کا معائنہ کریں گی اور پھر وہ آپ کو بتائیں گی کہ ان کو سائیکالوجسٹ کے پاس کب لے جانا ہے۔ شروع میں ڈپریشن اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ آپ کچھ کرنے کو آپ کا دل نہیں چاہتا، کسی کی بات سننے کو دل نہیں چاہتا، تب سائیکالوجسٹ کے پاس جانا اتنا مفید نہیں ہوگا۔ کچھ عرصہ ادویات استعمال کر کے پھر ہم سائیکالوجسٹ کے پاس جائیں گے۔ اچھا، ادویات کی بات کرتے ہیں۔ بہت زیادہ ادویات آ گئی ہیں، جس طرح سائنس نے ترقی کی ہے، نفسیات کے شعبے کو بہت امپورٹنس دی جا رہی ہے، مختلف اس میں ریسرچز ہوئی ہیں، بڑی اچھی میڈیسنز آئی ہیں۔ ان کو ہم کہتے ہیں، کچھ میڈیسنز ہیں SSRIs ہیں، کچھ اور ان کے گروپس ہیں۔ کچھ جو ہوتی ہیں مریض، ان کو نیند کا مسئلہ بہت زیادہ ہوتا ہے، نیند نہ آنا ہوتا ہے، صبح صبح ان کی آنکھ کھل جاتی ہے وقت سے پہلے، صبح اٹھ کے بڑی بیزاری محسوس ہوتی ہے۔ ان کے لیے کچھ ہم خواب آور دوائیاں بھی ساتھ دیتے ہیں کہ نیند بہتر ہو جائے تاکہ وہ ریلیکس ہوں۔ اور ایک اور بات جو میں نے پہلے بھی آپ کو بتائی تھی کہ یہ دوائیاں باقی دوائیوں سے فرق ہیں۔ ہم بخار کی گولی لیتے ہیں، بخار اتر جاتا ہے، ہم گلا خراب کی لیتے ہیں، 4-5 دن میں بہتر ہو جاتا ہے، لیکن یہ جو ہم دوائیاں لیتے ہیں ذہن کی، ان کو ٹائم لگتا ہے۔ کم از کم 2 سے 3 ہفتے کے بعد یہ اثر کرنا شروع کریں گی اور پھر ان کا اثر بڑھتا جائے گا۔ بہتری آنے کے 100% بہتری آنے کے 6 سے 9 مہینے تک ہمیں یہ دوائی دینی ہے تاکہ دوبارہ ہم بیماری میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ اور ان دوائیوں کو ہم کم سے شروع کرتے ہیں اور آہستہ آہستہ ہم کو بڑھاتے ہیں، کیونکہ یہ کیمیکل ہیں، باہر سے ہم کیمیکل ڈال رہے ہیں ہماری اپنی فیلنگز کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ تو جب یہ جسم میں باہر سے ڈالتے ہیں، جسم تھوڑا سا مدافعت کرتا ہے، شروع میں ہمیں کچھ اس کے مضر جو ہے اثرات محسوس ہوتے ہیں، پریشان نہیں ہونا اس میں، وہ وقت کے ساتھ ساتھ جسم عادی ہو جاتا ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے اور ڈاکٹر آپ کے پاس اویلیبل ہیں جو آپ کی ہیلپ کرتے ہیں۔ اچھا، ادویات کا بتا دیا، اس کو فرق پڑنے میں ٹائم لگتا ہے، اس کا آگے کورس ہوتا ہے کوئی 9 مہینے سے ایون سال تک بھی۔ دوسری چیز تھیراپی ہے جو میں نے آپ کو بتایا، اس میں ہم مریض کو بہت ساری چیزیں بتاتے ہیں، ایک روزمرہ کی ایکٹیویٹی بتاتے ہیں کہ آپ نے تھوڑی واک کرنی ہے، اپنی ایک روٹین سیٹ کرنی ہے، چھوٹے چھوٹے کام کرنے ہیں جس سے ہمیں تھوڑا سا پلیئر ملتا ہو، اور اس کے علاوہ ہم نے ریلیکسیشن ایکسرسائزز کچھ ہمیں سائیکالوجسٹ بتاتی ہیں، آپ کو سانس کی ورزش ہے، پٹھوں کی ورزش ہے۔ شخصیت اگر آپ کی اس طرح کی ہے کہ آپ اس طرح کی بیماری میں مبتلا ہو سکتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کی شخصیت میں جو آپ کو لگتا ہے کہ جو آپ کے لیے مفید پہلو نہیں ہیں، سائیکالوجسٹ آپ کی مدد سے ان کو ایڈریس کرتی ہے اور آہستہ آہستہ وہ آپ کی عادات ختم کرتی ہیں کہ یہ دوبارہ نہ ہو جائے بیماری، اور جو ہماری اچھی چیزیں ہیں ان کو ہم اجاگر کرتے ہیں شخصیت کی، اور جو بری چیزیں ہمیں لگتا ہے ان پہ ہم کام کرتے ہیں۔ اچھا، آخر میں گھر والوں کے لیے پیغام ضرور ہے، یہ نہ سمجھیں کہ اگر یہ ڈپریشن میں چلا گیا تو یہ سارے عمر کے لیے جو ہے یہ پیرالائزڈ ہو گیا ہے یا یہ کام کے قابل نہیں ہے، قابل علاج مرض ہے، بہت نون ہے، ہم لوگوں نے بہت علاج اس چیز کا کرتے ہیں، اور ہمیں اپنے مریضوں کا ساتھ دینا ہے، آہستہ آہستہ وہ بہتر ہو کے بالکل پہلے کی طرح ہو جائیں گے۔ انہیں ہم نے بہت زیادہ ڈانٹنا نہیں ہے، کرٹیسائز نہیں کرنا، ان کا ساتھ دینا ہے، اور اس بیماری سے لڑنے کے لیے ہمیں انہیں فوراً ڈاکٹر کے پاس لیں۔ امید ہے یہ بات سمجھ آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ بہت شکریہ۔